वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद पर वोटिंग से पहले सुप्रीम कोर्ट में बड़ी समाअत। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने सदारती रेफरेंस में समाअत के दौरान रिमार्क्स दिए कि वोट डालकर शुमार न करना तौहीन आमेज है। रुकने पार्लियामेंट को वोट डालने से रोका नहीं जा सकता। जस्टिस जमाल मंदोखेल बोले, 18वीं तरमीम में वोट शुमार न करने का कहीं जिक्र नहीं। वोट डाल सकता है तो शुमार भी हो सकता है। जस्टिस मजहर आलम मियां खेल ने कहा, किसी को वोट डालने पर मजबूर नहीं किया जा सकता। जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा, अरकान को पार्टी मैंडेट के मुताबिक वोट देना होता है, फुल स्टॉप, दैट्स इट। अरकान असेंबली को पार्टी लाइन पर अमल करना होता है। जस्टिस जमाल मंदोखेल बोले, वोट रुकने पार्लियामेंट का हक है, सियासी जमात का नहीं। वजीर आजम इमरान खान ने अदम एतमाद नाकाम बनाने के लिए कौम की मदद मांग ली। कहा, कौम 27 मार्च को मेरे साथ निकले तो किसी को जुर्रत नहीं होगी कि हॉर्स ट्रेडिंग करके जमहूरियत को नुकसान पहुंचा सके। करप्शन करने वाला डाकुओं का टोला अरकान असेंबली को खुलेआम खरीद रहा है। आवाम को बदी के खिलाफ इन डाकुओं के सामने खड़े होना होगा। तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी के लिए ऑपोजिशन का जोड़ तोड़। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो से एमक्यूएम रहनुमाओं की अहम मुलाकात। वज़ीर आला सिंध समेत सूबाई वज़रा की भी शिरकत। आमिर खान ने कहा, तय नहीं किया कि किसके साथ जाना है, कोई जल्दबाजी नहीं, सोच समझकर मामलात तय करेंगे। एमक्यूएम किसी दूसरी जमात की पाबंद नहीं। चौधरी बरादरान और हमारे मामलात में बहुत फर्क है। वोटिंग से पहले पार्टी का फैसला सामने आ जाएगा। वजीर दाखिला शेख रशीद का ऑपोजिशन अरकान से राब्तों का दावा। मुल्क में जल्द नए इंतखाबात का इंदिया भी दे दिया। कहा, हमारे पास भी ऑपोजिशन के लोग हैं जो वोट डालने नहीं जाएंगे। कोई कहीं नहीं जा रहा। नून लीग के घर के अंदर जंग लड़ी जा रही है। बिलावल के अभी दूध के दाम भी नहीं टूटे। महंगाई हमें डस चुकी थी। ऑपोजिशन ने इमरान खान को दोबारा जिंदा कर दिया। मुमकिन है वक्त से पहले इंतखाबात हो जाएं। आर्टिकल 63A में नाअहली का पूरा निजाम दिया गया। असल सवाल अब सिर्फ नाअहली की मुद्दत का है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा, जितना मर्जी गुस्सा हो पार्टी के साथ खड़े रहना चाहिए। आर्टिकल 63A की रूह को नजरअंदाज नहीं कर सकते। अदालत का काम खाली जगह पुर करना नहीं। ऐसे मामलात पार्लियामेंट में हल होने चाहिए। अटॉर्नी जनरल ने कहा, चाहते हैं वोटिंग से पहले अदालती राय आ जाए। चीफ जस्टिस बोले, अदालती कार्रवाई असेंबली इजलास से मुंसलिक न करें। अदालत की असल तरजीह मामूल के मुकदमात हैं। जस्टिस एजाजुल एहसन ने रिमार्क्स में कहा, ज्यादातर जमहूरी हुकूमतें चंद वोटों की बर्तरी से कायम होती हैं। क्या दूसरी कश्ती में छलांग लगाकर हुकूमत गिराई जा सकती है? क्या दूसरी कश्ती में जाते जाते पहला जहाज डबोया जा सकता है? टिकट लेते वक्त उम्मीदवारों को पता होता है कि कब वो आजादी से वोट नहीं दे सकते। अब पिंडोरा बॉक्स खुल गया तो म्यूजिकल चेयर ही चलती रहेगी। क्या आप पार्टी लीडर को बादशाह सलामत बनाना चाहते हैं? जस्टिस जमाल मंदोखेल का इस्तिफसार। अटॉर्नी जनरल खालिद जावेद ने कहा, किसी को बादशाह नहीं तो लोटा भी नहीं बनाना चाहिए। जस्टिस जमाल मंदोखेल बोले, क्या सियासी जमातों के अंदर बहस होती है? अटॉर्नी जनरल ने कहा, इससे ज्यादा बहस क्या होगी कि सिंध हाउस में बैठकर पार्टी पर तनकीद हो रही है। वजीर आजम इमरान खान ने कहा, तहरीक अदम एतमाद कामयाब नहीं होगी। आखिर तक इस माफिया का मुकाबला करूंगा। ऑपोजिशन की गलत फहमी है कि उनके दबाव में आ जाऊंगा। पीपल्स पार्टी का वज़ीर आज़म इमरान खान पर आइन शिकने का इल्जाम। शहरी रहमान ने कहा, इक़्तिदार की जंग में आइन को पामाल न करें। मुल्क में बादशाहत नहीं, जमहूरियत का निज़ाम है। हुकूमत मुनहरिफ अरकान पर धौंस जमाना बंद करे। इत्तेहादियों पर दबाव है, जल्द ऐलान करेंगे। इमरान खान के जाने का वक्त आ गया। वजीर दाखिला शेख रशीद ने कहा, कहाँ गए वो लोग जो लंदन से इदारों को गालियां देते थे? इदारे भुला बरा कहने वालों को कभी नहीं भूलते। नून लीग ने वोट को इज्जत दो का बयानिया दफन कर दिया। एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान के साथ है। अच्छी बात है, ऑपोजिशन को फौज का ख्याल आ गया। पाक फौज अजीम और अदलिया दूर अंदेश है। इदारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा बर्दाश्त नहीं करेंगे। फौज या अदलिया मुखालिफ मुहिम चलाने वालों को कुचल दूंगा। सदारती रेफरेंस की समाअत के दौरान जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स में कहा, पार्टी की मजमूई राय इनफरादी राय से बालातर होती है। सबने अपनी मर्जी की सियासत की तो सियासी जमात इदारा नहीं हुजूम बन जाएगी।
انفرادی شخصیات کو طاقتور بنانے سے ادارے تباہ ہو جاتے ہیں، چھلانگیں لگتی رہیں تو معمول کی قانون سازی بھی نہیں ہو سکتی۔ پارٹی پالیسی سے انحراف پر تاحیات نااہلی ہونی چاہیے۔ ہر رکن 1.5 انچ کی مسجد بنا لے تو نظام کیسے چلے گا؟ اٹارنی جنرل خالد جاوید خان کے سپریم کورٹ میں دلائل۔ کہا پارٹی ٹکٹ پر اسمبلی آنے والا پارٹی ڈسپلن کا پابند ہے۔ سب سے زیادہ باضمیر تو مستعفی ہونے والا ہوتا ہے۔ یہ ضمیر کی آواز نہیں کہ اپوزیشن کے ساتھ مل جائیں۔ مستعفی ہو کر رکن اسمبلی دوبارہ عوام میں جا سکتا ہے۔ ووٹ جماعت کا نہ ہو تو جمہوری عمل زمیں بوس ہو جائے گا۔ تحریک انصاف اور جے یو آئی کو اسلام آباد میں جلسے کی اجازت۔ پی ٹی آئی پیریڈ گراؤنڈ، جے یو آئی H9 میں میدان سجائے گی۔ اسلام آباد انتظامیہ کی سڑک بلاک نہ کرنے کی ہدایت۔ کہا کسی قسم کے دھرنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ ریڈ زون کے باہر 1 کلومیٹر کی حدود تک جانے پر پابندی۔ ڈنڈا بردار فورس لانے کی بھی اجازت نہیں ہوگی۔ آپ سے حکومت والے ڈرتے ہیں۔ چیف جسٹس کا جے یو آئی کے وکیل سے مکالمہ۔ گفتگو پر عدالت میں کہے جسٹس جمال مندوخیل نے کہا جے یو آئی اپنے ڈنڈے تیل سے نکالے۔ جسٹس مظہر میاں عالم خیل بولے پی ٹی آئی کا ڈنڈا بردار ٹائیگر فورس بنانا افسوسناک ہے۔ جسٹس اعجاز الحسن نے کہا ہارس ٹریڈنگ کا لفظ کہاں سے آیا؟ گھوڑا تو وفاداری کی نشانی ہے۔ ریمارکس پر عدالت میں کہے وزیر اعظم کی زیر صدارت پی ٹی آئی سیاسی کمیٹی کا اجلاس۔ اتحادی جماعتوں اور منحرف اراکین سے رابطوں کا جائزہ۔ کل ہونے والے قومی اسمبلی اجلاس سے متعلق حکمت عملی بھی تیار کر لی گئی۔ وزیر اعظم کی 27 مارچ کے جلسے کی بھرپور تیاری کی ہدایت۔ پارٹی رہنماؤں کو ٹاسک بھی سونپ دیے۔ مسلم لیگ نون کا حکومت پر جلسوں کے لیے سرکاری وسائل استعمال کرنے کا الزام۔ کہا لوگوں کو 6,000 روپے کے عوض جلسے میں شرکت کے لیے راضی کیا جا رہا ہے۔ عمران خان کو پاکستانی ٹرمپ کہہ دیا۔ کہا ان کے ترپ کے پتے کا حال بھی ٹرمپ جیسا ہوگا۔ حکومت کے ناراض ارکان کی تعداد 25 سے زائد ہے۔ منحرف رکن باسط بخاری کا دعویٰ۔ کہا ناراض ارکان واپس نہیں جائیں گے، حکومت کو جانا ہوگا۔ پروگرام بریکنگ پوائنٹ ود مالک نے مزید کہا عمران خان کے پاس کوئی ٹرمپ کارڈ نہیں۔ 26 مارچ کو اتحادی کھل کر سامنے آئیں گے۔ کوئی اتحادی حکومت کے ساتھ نہیں رہے گا۔ پاکستان کو مطلوب دہشت گرد افغانستان میں ہلاک۔ عبدالوہاب لاڑک کا تعلق کالعدم ٹی ٹی پی سے تھا۔ ملک بھر میں دہشت گرد کارروائیوں میں ملوث تھا۔ سیکیورٹی فورسز کے خلاف کارروائیوں میں بھی ملوث تھا۔ کراچی میں سیکیورٹی گارڈ کی فائرنگ سے مبینہ ڈاکو ہلاک۔ پولیس کے مطابق ڈاکو ساتھی کے ہمراہ شہری سے لوٹ مار کر رہا تھا۔ نجی کمپنی کے گارڈ نے فائرنگ کی، ایک ڈاکو مارا گیا، ساتھی گرفتار۔ پشاور میں سیکیورٹی فورسز کا آپریشن، دہشت گرد مارا گیا۔ حکام کے مطابق ہلاک دہشت گرد کوچہ رسالدار دھماکے اور پولیس کی ٹارگٹ کلنگ میں ملوث تھا۔ تعلق کالعدم تنظیم داعش سے تھا۔ صدارتی ریفرنس پر اپوزیشن اور سپریم کورٹ بار کے اعتراضات۔ عدالت سے ریفرنس بغیر رائے دیے واپس کرنے کی استدعا۔ پیپلز پارٹی نے موقف اپنایا کہ ریفرنس آرٹیکل 186 کے دائرہ کار میں نہیں آتا۔ جے یو آئی نے کہا پارٹی کے خلاف ووٹ پر تاحیات نااہلی کمزور جمہوریت کو مزید کمتر کرے گی۔ عدالت پارلیمنٹ کی بالادستی ختم کرنے سے اجتناب کرے۔ سپریم کورٹ بار نے عدم اعتماد کی تحریک میں رکن کے ووٹ کے حق کو انفرادی قرار دے دیا۔ وفاقی وزیر فواد چودھری نے سپریم کورٹ بار کو نون لیگ کے ماتحت قرار دے دیا۔ کہا وکلاء تنظیمیں سیاسی جماعتوں کی اعلی کار نہ بنے۔ شطرنج کا کھیل اپوزیشن نے شروع کیا، ختم ہم کریں گے۔ منحرف اراکین کے ووٹ گننے یا نہ گننے کا فیصلہ اسپیکر کریں گے۔ اتحادی حکومت کے ساتھ ہی رہیں گے۔